अस्सलाम वालेकुम सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करता हूँ कि आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। आप सबको 2022 की पहली सुबह और आने वाली पहली शाम मुबारक। ये तो सिर्फ एक तारीख है जो हर रोज़ बदलती है। हर रोज़ नया दिन निकलता है, नई रात होती है, लोग वही रहते हैं। आपके इर्द गिर्द अगर कोई बदलाव नहीं आ रहा, कोई नई चीज़ नहीं हो रही, उसमें इन चांद सितारों या लोगों का कसूर नहीं है। लोग तो वैसे ही रहेंगे, वैसे ही सोचेंगे जैसे उनके रिसोर्सेज हैं, जैसे उनकी तालीम है, जैसे उनकी परवरिश है, जैसे उनको दुनिया नज़र आती है। लेकिन आपकी दुनिया, आपका नया साल आपके अपने हाथ में है। अगर आप अपने हालात बदलना चाहते हैं, वो ना तो कोई तारीख बदलेगी, ना तो कोई नया साल बदलेगा, ना तो कोई नया महीना बदलेगा, ना कोई इंसान बदलेगा। वो बदलेगा तो सिर्फ और सिर्फ आपका अंदर का एहसास, सोच, हम्बलनेस, आजिज़ी, इनकिसारी, शुक्रगुजारी, ये चीज़ें आपकी तकदीर बदलेंगी। ये चीज़ें आपका मुकद्दर बदलेंगी। यही चीज़ें आपकी ज़िंदगी में पैसा भी लेके आएंगी। मैंने बड़ा करीब से ऑब्ज़र्व किया है ज़िंदगी को और लोगों को। ज़िंदगी का एक स्टूडेंट हूँ, तालिब इल्म हूँ, कि जो लोग पैसे के पीछे भागते हैं, वो पैसे के पीछे भाग भाग के अपनी पूरी ज़िंदगी खर्च कर देते हैं। लेकिन जो अपने काम के पीछे भागते हैं, अपने पीछे भागते हैं, अपनी ब्रांडिंग के पीछे भागते हैं, कुछ बनना चाहते हैं, उनके पीछे पैसा ज़रूर आता है, क्योंकि पैसा बाय प्रोडक्ट है। अक्सर लोग एक दूसरे को मैसेज शेयर करते हैं कि ये मैसेज सुनने वाले के लिए आसानियाँ हो, इसके घर में रिस्क हो, नेक औलाद हो। ये सारी चीज़ें कैसे हो सकती हैं कि अगर हम खुद ही ठीक ना हों? ये कैसे हो सकता है? मेरी समझ से बाहर है। मकनातीस ही लोहा पकड़ता है जो उसके मतलब की चीज़ों से पकड़ता है। तो आप अपने अंदर एक मकनातीस पैदा करें, अपने अंदर एक आजिज़ी पैदा करें, कशिश पैदा करें कि लोग आपकी तरफ बढ़ें, लोग आपसे मोहब्बत करें, लोग आपसे प्यार करें, लोग आपका एहसास करें, आपकी इज़्ज़त करें, आपकी तारीफ़ करें, आपके लिए बातें करें। ऐसा नहीं हो सकता कि हम आजिज़ ना हों, हम अकड़ में हों और लोग हमसे मोहब्बत करें। ऐसा मुमकिन नहीं है। ऐसे तो बच्चे भी अपने वालिदैन से नफ़रत शुरू कर देते हैं, वालिदैन भी अपने बच्चों से नफ़रत शुरू कर देते हैं। हालांकि वालिदैन और बच्चों का जो रिश्ता होता है बहुत ऊपर का होता है, बाकी सारे रिश्तों से उसका मुआवजा नहीं किया जा सकता। तो अगर आप अपना नया साल बदलना चाहते हैं तो आपको खुद बदलना पड़ेगा। आप पैसा कमाना चाहते हैं तो आपको हज़ारों ऑप्शंस अपने इर्द गिर्द मिलेंगी। आप पैसा कमा सकते हैं, ऑनलाइन पैसा कमा सकते हैं, वीडियोस बना सकते हैं, अपने बारे में बताएं। लोग पूछते हैं क्या करना चाहिए। अगर आपको ज़िंदगी में यही समझ नहीं आ रही आपको क्या करना चाहिए, तो यकीनन आप दुनिया से बहुत पीछे हैं। अपने पैशन को देखें। ये मत देखें कि दूसरे के पास गाड़ी है, दूसरे के पास घर है, दूसरे के पास ट्रैवलिंग हिस्ट्री है, तो मैंने वैसा बनना है। और वैसा बनने के लिए आपको वैसा ही करना पड़ेगा। फिर उसने 20, 25, 30 साल बहुत मेहनत की है, फिर आपको वो करनी पड़ेगी। वो आप नहीं कर पाएंगे। कोई भी इंसान किसी को 100% कॉपी नहीं कर सकता। तो अगर आप अपनी तकदीर बदलना चाहते हैं, अपनी ज़िंदगी बदलना चाहते हैं, तो आपको आजिज़ होना पड़ेगा, शुक्रगुजारी सीखनी पड़ेगी। दुनिया का कोई बादशाह, कोई वज़ीर आज़म, कोई सदर, कोई भी कंपनी का मालिक, इवन के आपके वालिदैन भी आपकी तकदीर नहीं बदल सकते, आपकी किस्मत नहीं बदल सकते। उसके लिए आपको खुद निकलना पड़ेगा, खुद अपने जिस्म पर स्क्रैचेस दिलवाने पड़ेंगे। दुनिया की हीट से, दुनिया की ज़मीन पर बिखरे हुए कोयलों के ऊपर आपको खुद चलना पड़ेगा। वही चल के
آپ کندن بنیں گے، آپ ہیرا بنیں گے، آپ سونا بنیں گے، آپ چاندی بنیں گے، آپ ہر قیمتی دھات کی شکل اختیار کر سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ آپ کو یہ یقین ہونا چاہیے کہ میں ہی اپنی تقدیر بدل سکتا ہوں۔ مثال کے طور پر آپ کسی جم میں جاتے ہیں جہاں لوگ باڈی بلڈنگ کرتے ہیں، ویٹ لفٹنگ کرتے ہیں، وہاں کسی کا جسم آپ دیکھتے ہیں کہ یار اس کا جسم بہت خوبصورت ہے، بڑی محنت کر کے اس نے اپنی باڈی بلڈ کی ہے۔ آپ چاہتے ہیں کہ میں بھی ویسا ہی بنوں یا اس سے بہتر بنوں، اس سے کمپیٹ کروں، اس کو ہراؤں، تو اس کے لیے آپ کو اس سے زیادہ محنت کرنی پڑے گی۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ اس سے کم محنت کریں یا محنت نہ کریں اور ویسی باڈی آپ بنا لیں۔ تو اپنی تقدیر بنانے کے لیے آپ کو اپنے آپ کو اس چیلنج میں ڈالنا پڑے گا کہ آپ کی تقدیر میری تقدیر سے بہتر ہو۔ اس کے لیے آپ کو مجھ سے بہتر محنت کرنی پڑے گی، مجھ سے زیادہ محنت کرنی پڑے گی۔ مجھ سے کم محنت کر کے آپ مجھ سے آگے نہیں نکل سکتے۔ آپ کسی کے ساتھ بھی اگر کمپیٹ کرتے ہیں، کسی کی زندگی کے ساتھ اپنی زندگی کو کمپیریزن کرتے ہیں، تو آپ کو یقیناً اس سے بہت زیادہ محنت کرنی پڑے گی۔ اس انسان کو پیچھے چھوڑنے کے لیے آپ کو اس کو پیچھے کھینچنے کی ضرورت نہیں ہے، اس سے بڑا بننے کی ضرورت ہے۔ یہ آپ کر سکتے ہیں اور یقیناً یہ پاسبل ہے، یہ ممکن ہے۔ آپ کتنی تگدو کرتے ہیں، کب اپنے آپ کو پہچانیں گے، کب حقیقت کو پہچانیں گے، یہ بہت ضروری ہے۔ ہمارے معاشرے میں اکثر پیچھے رہ جانے کی وجہ ہوتی ہے کہ ہم اپنے آپ کو نہیں سمجھتے، ہم اپنے آپ کو دوسروں سے بہت اعلیٰ سمجھتے ہیں، جو کہ ایسا نہیں ہے، جو کہ حقیقت نہیں ہے۔ حقیقت پر مبنی سوچ رکھیں گے تو یقیناً ہماری زندگی میں بدلاؤ بھی ویسا ہی آئے گا، حقیقی بدلاؤ آئے گا۔ سوچ آپ کی ہے، زندگی آپ کی ہے، فیل ہونا آپ کے ہاتھ میں ہے، پاس ہونا آپ کے ہاتھ میں ہے، کمپلین کرنا آپ کے ہاتھ میں، پیچھے رہ جانا آپ کے ہاتھ میں ہے۔ دنیا میں کوئی طاقت آپ کو اپنے سے بڑا ہونے نہیں دے گی، اور اگر آپ اس طاقت سے بڑا ہونا چاہتے ہیں تو اس کو نیچے کھینچنے کی بجائے، اس کو چھوٹا کرنے کی بجائے اس سے بڑا ہونے کی کوشش کریں۔ ایک نیا مائل سٹون سیٹ کریں، ایک نئی تاریخ رقم کریں۔ یہی طریقہ ہے۔ جو لوگ اس طرح کرتے ہیں، اپنے آپ کو زمین میں دفن کر لیتے ہیں بیج کی طرح، پھر اس کے بعد ایک دم پھٹ کے باہر نکلتے ہیں، ایک بہت بڑا تناور پودا بن جاتے ہیں، درخت بن جاتے ہیں۔ تو آپ کو اگر ایسی شخصیت کے مالک بننا ہے تو آپ کو سب سے ڈسکنیکٹ ہونا پڑے گا، سب سے کمپیریزن ختم کرنا پڑے گا۔ ایک نئی تاریخ رقم کرنے کے لیے، نئی دنیا آباد کرنے کے لیے اپنے آپ کو اس نہج پہ لے جائیں کہ دنیا سلام کرے۔ دنیا پہلے جو آپ کو کم تر سمجھتی تھی، اپنے سے چھوٹا سمجھتی تھی، وہی آپ کو فالو کرے، وہی آپ کو سٹاک کرے، وہی آپ کو کاپی کرے۔ چوائس آپ کی ہے۔ 2022 ہو یا 23 ہو یا جتنے مرضی 2000 آئیں، کوئی آپ کی تاریخ نہیں بدل سکتے جب تک کہ آپ نہیں بدل سکتے۔ اس وقت اذان کا وقت ہے۔ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اپنا نیا سال بہتر کرنے کے لیے آپ کو نیا اپناپن لے کے آنا پڑے گا۔ اگر آپ نہیں کر سکتے تو یقیناً دنیا میں کوئی بھی انسان آپ کی مدد نہیں کرے گا آپ کو بڑا کرنے کے لیے۔ اپنے آپ کو بدلیں، تاریخیں تو بدلتی رہیں گی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ زندگی ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔